अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरा नाम सैयद रिजवानुल्लाह शाह और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इस्लाह आमाल। आज की वीडियो में हम इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल सूरह कौसर की इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल इसका तर्जुमा भी सुनेंगे, इसकी तफसीर भी जानेंगे कि सूरह कौसर की क्या तफसीर है। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह कौसर में हमारे लिए क्या इरशाद फरमाया। तो चलिए अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहमत वाला है। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अब्तर। तर्जुमे कंजुल इरफान। ए महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, बेशक हमने तुम्हें बेशुमार खूबियाँ अता की, तो तुम अपने रब के लिए नमाज पढ़ो और कुर्बानी करो। बेशक जो तुम्हारा दुश्मन है वही हर खैर से महरूम है। इन्ना आतैनाकल कौसर, ए महबूब बेशक हमने तुम्हें बेशुमार खूबियाँ अता की। कौसर की तफसीर में मुफस्सिरीन के मुख्तलिफ अक़वाल हैं। इन सब के अक़वाल का खुलासा ये है कि ए महबूब बेशक हमने तुम्हें बेशुमार खूबियाँ अता फरमाईं और कसीर फ़ज़ाइल इनायत करके तुम्हें तमाम मखलूक पर अफजल किया। आपको हुस्न ज़ाहिर भी दिया, हुस्न बातिन भी अता किया, नसब आली भी, नबूवत भी, किताब भी, हिकमत भी, इल्म भी, शफाअत भी, हौज़े कौसर भी, मकाम महमूद भी, उम्मत की कसरत भी, दीन के दुश्मनों पर गलिबा भी, फतुहात की कसरत भी और बेशुमार नेमतें और फजीलतें अता की जिनकी इंतहा नहीं। अब आयत जो है कि इन्ना आतैनाकल कौसर, इससे हमें 5 बातें मालूम हुई। जी हाँ, 5 बातें इससे मालूम हुई। नंबर 1, अल्लाह ताला ने अपने हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को कौसर अता कर दी है, क्योंकि यहाँ ये नहीं फरमाया कि हम आपको कौसर अता करेंगे, बल्कि ये फरमाया कि बेशक हमने आपको कौसर अता कर दी। नंबर 2, अल्लाह ताला के अपने हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर ये अता जो है ये इनके नबी और रसूल होने की वजह से नहीं, बल्कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात की वजह से है, जो शान महबूबियत की सूरत है। क्योंकि यहाँ ये फरमाया आतैनाका, हमने आपको अता फरमाई, ये नहीं फरमाया आतैना रसूला या आतैना नबिया, तो ये नहीं फरमाया। नंबर 3, ताजदार रिसालत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर ये अता किसी इबादत या रियाजत की वजह से नहीं है, बल्कि इन पर यह अता अल्लाह ताला की अज़ीम फजल और एहसान की वजह से है। क्योंकि यहाँ अता का जिक्र पहले हुआ और इबादत का जिक्र बाद में। नंबर 4, अल्लाह ताला ने आपको कौसर का मालिक बना दिया है, तो आप जिसे चाहें जो चाहें अता कर सकते हैं। नंबर 5, सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मिदहत यानी तारीफ खुद अल्लाह तबारक व तआला बयान फरमाता है। और आला हजरत इमाम अहमद रज़ा खान क्या खूब अपने शेर में इरशाद फरमाते हैं, इन्ना अअतैनाकल कौसर, सारी कसरत पाते ये हैं, ठंडा ठंडा मीठा मीठा पीते हम हैं, पिलाते ये हैं। और आगे चल के आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा खान फरमाते हैं, ए रज़ा खुद साहिबे कुरान है मद्दाह हुजूर, तुझसे कब मुमकिन है फिर मिदहत रसूलुल्लाह की। फसल्लि लिरब्बिका वन्हर, तो तुम अपने रब के लिए नमाज पढ़ो और कुर्बानी करो। इस आयत की तफसीर में है कि ए हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला ने आपको दोनों जहानों की बेशुमार भलाइयाँ अता की और आपको वो ख़ास रुतबा अता किया जो आपके अलावा किसी और को अता नहीं किया। तो आप अपने रब अज़्ज़ा वजल के लिए नमाज पढ़ते रहें, जिसने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कौसर अता करके इज़्ज़त और शराफत दी, ताकि बुतों के पुजारी जलील हों और बुतों के नाम पर ज़बह करने वालों की मुखालफत करते हुए अपने रब अज़्ज़ा वजल के लिए और उसके नाम पर कुर्बानी करें। इस आयत की तफसीर में एक कौल ये भी है
کہ یہاں پر جو نماز کا ذکر ہے اس سے نماز عید بھی مراد ہے۔ ان شانئک هو الابتر، بے شک جو تمہارا دشمن ہے وہی ہر خیر سے محروم ہے۔ اس آیت کی تفسیر میں مفسرین نے لکھا ہے کہ جو اس کی شان نزول بنتا ہے وہ یہ ہے کہ جب پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے بیٹے فرزند جو ہیں حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہوا تو کفار نے آپ کو ابتر یعنی نسل ختم ہو جانے والا کہا، اور یہ کہا کہ اب ان کی نسل نہیں رہی، ان کے بعد ان کا ذکر بھی نہ رہے گا اور یہ سب چرچا ختم ہو جائے گا۔ اس پر یہ جو ہے سورت جو ہے وہ نازل ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے ان کفار کا رد فرمایا اور اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ اے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، بے شک تمہارا دشمن ہی ہر بلائی سے محروم ہے، نہ کہ آپ، کیونکہ آپ کا سلسلہ قیامت تک جاری رہے گا، آپ کی اولاد میں بھی کثرت ہوگی اور آپ کی پیروی کرنے والوں سے دنیا بھر جائے گی، آپ کا ذکر جو ہے وہ ممبروں پر بلند ہوگا، قیامت تک پیدا ہونے والے عالم اور واعظ کرنے والے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ذکر کے ساتھ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کرتے رہیں گے، اور آخرت میں آپ کے لیے وہ کچھ ہے کہ جس کا کوئی وصف بیان نہیں کر سکتا۔ تو جس کی یہ شان ہو وہ ابتر کہاں ہوا، بے نام و نشان اور ہر بلائی سے محروم تو آپ کا دشمن ہی ہے۔ تو یہ سورہ کوثر کی تفسیر آج ہم نے سیکھی اور اس سے معلوم ہوا کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کتنا بلند مقام ہے کہ ان کے گستاخ کو ان کی گستاخی کا جواب خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں سورہ کوثر میں جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی فضیلت بیان ہوئی، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آپ کے جو فضائل ہیں وہ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آپ کے چرچے کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آپ کا ذکر خیر کر کے ہمیں بھی جو ہے وہ رحمت کی بارش میں نہانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری اس ویڈیو کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور اس کو میرے لیے اور آپ سب دیکھنے والوں کے لیے قیامت کے دن ذریعہ نجات بنائے۔ دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی جان کی، مال کی، عزت کی، آبرو کی حفاظت فرمائے اور یہ تمام دعائیں میرے حق میں قبول فرمائے، آمین۔ نئی ویڈیو کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔